and welcome to Park Passion's PSL 9 coverage. And the PSL has been concluded, the finale has been concluded with Islamabad United winning their third consecutive title, not consecutive but third overall, and becoming the most successful PSL franchise ever with 3 trophies, and Multan also losing their third consecutive final in the captaincy of मोहम्मद रिजवान. इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे. थोड़ा सा हम इमाद वसीम के बारे में भी बात करेंगे, थोड़ा सा कराची के क्राउड को भी टच करेंगे. लेकिन सबसे पहले बात करते हैं फिनाले की, द ग्रैंड फिनाले, और शाह ब्रदर्स की. वंस अगेन क्लच मोमेंट के ऊपर शाह ब्रदर्स ने स्टेप अप किया और इस्लामाबाद के जो जीत थी उसमें बहुत ही अहम किरदार अदा किया. सो टू बिगिन विद, मुल्तान सुल्तान्स ने टॉस जीता और सरप्राइजिंगली मोहम्मद रिजवान ने पहले बैटिंग की. उनके जो अगेंस्ट टीम खेल रही थी वो एक बहुत ही बेहतरीन चेजिंग साइड है, ये जानते हुए भी मुल्तान सुल्तान्स ने पहले बैटिंग करने को तरजीह दी और शादाब खान ने एक अच्छी ओवरऑल पूरे टूर्नामेंट में अच्छी कप्तानी की, अपने ट्रूप्स को बहुत अच्छा लीड किया, रिजवान ने भी किया. बट फाइनल के अंदर मुल्तान का जो स्टार्ट था वो इतना अच्छा नहीं हो पाया और पहले 6 ओवर्स के अंदर बहुत ज़्यादा एक्शन देखने को मिला. नो बॉल्स हुई, नसीम से नो बॉल हुई, रिजवान आउट हुए, रिजवान को एक एक्स्ट्रा लाइफ मिली, फिर यासिर खान आउट हुए. इमाद वसीम ने एक ही ओवर में 2 बंदों को आउट करके मैच को बिल्कुल पलट दिया पावर प्ले के अंदर ही. इसके अलावा अगर हम देखें तो मुल्तान सुल्तान्स रिलेटिवली एक अच्छे टोटल तक वो पहुंच गए थे, 159 तक वो पहुंच गए थे, कर्टिसी ऑफ इफ्तिमेनियाज. अनदर ब्लिस्टरिंग कैमियो, 32 रन की उन्होंने इनिंग खेली एंड में. थ्रू आउट द टूर्नामेंट वो मुल्तान सुल्तान्स के लिए फिनिशर का जॉब बड़े अच्छे तरीके से वो कर रहे थे. 193 का उनका स्ट्राइक रेट रहा है, 60 की उनकी एवरेज रही है. सो इफ्तिखार ने वंस अगेन मुल्तान को एक अच्छे टोटल तक पहुंचाया. इमाद वसीम ने 5 आउट किए फाइनल के अंदर. पिछले 2 मैचेस में उन्होंने अपने बैटिंग के जौहर दिखाए थे, फाइनल में उन्होंने बैटिंग और बॉलिंग दोनों के जौहर दिखाए और पहले उन्होंने 5 आउट किए. फिर वंस अगेन जब वो बैटिंग करने आए तो इस्लामाबाद यूनाइटेड वर इन अ स्पॉट ऑफ बदर. दे हैड लॉस्ट 3 विकेट्स फॉर लेस देन 60 रन्स और इमाद वसीम को वहाँ पे भेजा गया और वो एंड तक मैच को लेके गए. थोड़ा सा बीच में क्रम्बल हुई इस्लामाबाद यूनाइटेड जब शादाब खान जल्दी आउट हुए, आज़म खान उसामा मीर की बॉल पे आउट हुए, रिजवान ने एक बहुत ज़बरदस्त रिव्यू लिया वहाँ पे. इसके अलावा अगर हम देखें तो हैदर अली जो पिछले मैच में बड़ी ज़बरदस्त एलिमिनेटर में उन्होंने परफॉर्मेंस दी और इस्लामाबाद को फाइनल में लेके आए, वो फाइनल में उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाए. बट इमाद वसीम, उनका जो टर्न अराउंड था पिछले टुवर्ड्स द बिजनेस एंड ऑफ द टूर्नामेंट, इमाद वसीम ने एक बहुत ही आउटस्टैंडिंग किस्म की परफॉर्मेंस दी है. वी कुड से कि जो उनके शुरू के कुछ मैचेस थे वो बिल्कुल इस्लामाबाद यूनाइटेड में नज़र नहीं आ रहे थे, कि वो ना उनसे पावर प्ले में बॉलिंग करवाई जा रही थी, ना उनसे बैटिंग उस तरीके से हो रही थी. बट लास्ट जो 4 मैचेस हुए उसमें इमाद वसीम वाज सिंपली आउटस्टैंडिंग और फाइनल जीतने का जो बहुत ज़्यादा क्रेडिट है वो डेफिनेटली इमाद वसीम को भी जाता है. इसके अलावा अगर हम देखें तो लास्ट में जब विकटें 2-3 गिरी और प्रेशर थोड़ा सा आया फाइनल का, लास्ट ओवर में मोहम्मद अली को ज़िम्मेदारी दी गई कि वो 9 रन्स जो हैं वो डिफेंड करेंगे. उन्होंने, नसीम शाह ने उनको एक चौका ज़रूर लगाया बट उसके बाद वो बाउंसर पे आउट हुए और लास्ट बॉल पे 1 रन चाहिए था इस्लामाबाद यूनाइटेड को जब हुनैन शाह बैटिंग करने आए. सो हुनैन शाह ने क्लोज इन फील्डर्स को जो है वो आउटसाइड ऑफ द बैट उनका एज लगा और वो बॉल जो है वो 4 रन्स के लिए चली गई और इस तरह इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है वो अपना तीसरा टाइटल उठाने में कामयाब हो गई. क्राउड जो है कराची का वो बेहतर था फाइनल में. जिस तरीके से क्राउड आया, यू कुड से कि अबाउट 90% 95% ऑफ द क्राउड वाज फुल. फुल हाउस नहीं था कराची में बट ये था कि फाइनल के हिसाब से एक बहुत अच्छा क्राउड था.
جہاں پہ ہم لوگوں نے لاہور میں فل ہاؤس دیکھا, پنڈی میں فل ہاؤس دیکھا, کراچی میں اس طریقے سے کراؤڈ نہیں ہم نے دیکھا فرسٹ فیو میچز میں, پلے آفس میں, اور اس کے بارے میں بہت زیادہ بات بھی کی جاتی ہے, ریزنز بھی جاننے کی لوگ کوشش کرتے ہیں. ہمیں جہاں تک پتہ چلا ہے, ہم خود بھی کراچی میں تھے, تو ہماری جہاں تک ایکسپرٹ سے بات ہوئی یا فین سے بات ہوئی ہے, تو 2-3 ریزنز جو ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں. پہلا ریزن یہ بتایا جا رہا ہے کہ فین ایکسپیرینس جو ہے وہ بالکل بھی اچھا نہیں ہے. بہت زیادہ آپ کو دور سے چل کے آنا پڑتا ہے, پھر بہت زیادہ 6-7 جگہوں پہ آپ کی چیکنگ ہوتی ہے. آپ اگر فیملی کے ساتھ جا رہے ہیں تو تھوڑے سے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. آپ کو کوئی چیز آپ اندر لے کے جا نہیں سکتے اپنے ساتھ کھانے کی, اور بھی زیادہ مسئلے مسائل ہیں. اس کے علاوہ جو کراؤڈ کا ویو ہے, جو آپ کو میچ نظر آتا ہے ایکچولی گراؤنڈ میں اندر بیٹھ کے, وہ بھی کچھ زیادہ سیٹسفائنگ نہیں ہے, فینس ایسا کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو جو کلیکٹیولی کراچی کی عوام سے اگر ہم نے اس بارے میں تھوڑا سا پوچھا کہ پی ایس ایل کے میچز میں کراؤڈ کیوں نہیں آ رہا, تو کلیکٹیولی ہمیں ایک چیز سننے کو مل رہی ہے کہ 2015-16 تک اس طرح کی چیکنگ کروا کے, کیونکہ اس ٹائم پہ کرکٹ پاکستان میں واپس آ رہی تھی, تو لوگ یہ چیز برداشت کر لیتے تھے, اپنے آپ کو تکلیف سے گزار کے میچ دیکھنے اسٹیڈیم پہنچ جاتے تھے. لیکن اب لوگ وہ چیز بائی نہیں کر رہے, دے آر ناٹ بائنگ دیٹ لاجک کہ اب ہمیں جو 2016 میں ہمیں چیکنگ سے گزرنا پڑتا تھا, وہی ہمیں 8 سال بعد 2024 میں بھی اسی ٹیمپلیٹ پہ چلنا پڑے. لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ اب ان کا جو ایز آف انٹرنگ دا اسٹیڈیم ہے وہ بڑھایا جائے, ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں, اور جو کراؤڈ کا بیسیکلی ویونگ ایکسپیرینس ہے نیشنل اسٹیڈیم کا, اس کو بھی بہتر بنایا جائے. پی سی بی چیئرمین محسن نقوی نے پریس کانفرنس کر کے 3 اسٹیڈیمز, اسلام آباد یعنی پنڈی اسٹیڈیم, کراچی اور لاہور, ان کا جو اپ گریڈیشن ہے اس کی رپورٹ جو ہے وہ مانگ لی ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی 2025 سے پہلے وہ ان تینوں اسٹیڈیمز کو اپ گریڈ کروائیں گے, اور فینس کا جو بھی مسئلے مسائل ہیں ان کو بھی حل کر پائیں گے. So that was about it. Islamabad United have won their third title, اور ملتان سلطانز unfortunately 4 فائنلز آخری کھیلی ہے, 3 وہ ہار چکی ہے اور ایک ہی وہ جیت پائے ہیں, دیٹ واز اگینسٹ پشاور زلمی. لیکن اس سال اگر ہم دیکھیں تو یونائٹیڈ ور دا favorite team to win this tournament, but the way they have made a comeback in this tournament was truly remarkable, کیونکہ ان کا ایک ٹائم پہ پلے آفس کے لیے کوالیفائی کرنا بھی کافی مشکل نظر آ رہا تھا. سو یا دیٹس اباؤٹ اٹ. PSL 9 is done and dusted, and we are going to see you again during the New Zealand series hopefully. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ, and پاکستان زندہ باد.